अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज जिस वीडियो के ऊपर मैं रिएक्ट करने वाला हूं उसका टाइटल है मदीना की रियासत, और ये वीडियो भी कोहिस्तानी चैनल की है। इस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो के अंदर वो मदीना की रियासत के बारे में बात करने वाले। तो चलिए बिना देर की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। मदीना हिजरत करने के बाद जंगें तो साल में कुछ ही दिनों के लिए होती थी, जैसे बदर, औद, खंदक। तो बाकी सारा साल मदीना के मुसलमान क्या किया करते थे? बिजनेस। हिजरत से पहले मदीना 3 हिस्सों में डिवाइडेड था: औस, खजरज और यहूदी। औस और खजरज दोनों अरबी कबीले थे, लेकिन इनकी आपस में बहुत सालों से सख्त लड़ाई चल रही थी, जिसकी वजह से इनकी जिंदगियां तो तबाह हो ही गई थी, लेकिन इनके बिजनेसेस, इकोनॉमी भी तबाह हो गई थी। मदीना और मक्का की इकोनॉमी में बहुत बड़ा फर्क था। मक्का पूरे अरब में काबा और अपनी लोकेशन की वजह से, मतलब अरब के सेंटर में होने की वजह से, अरब के सबसे रिचेस्ट शहरों में से एक। लेकिन मदीना ज्यादातर ज़रात, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी थी, जिसकी वजह से मक्का के मुकाबले में मदीना की इकोनॉमी बहुत छोटी थी। लेकिन इस छोटी सी इकोनॉमी में भी बहुत बड़ा मसला ये था कि अगर औस कबीला मदीना में बाजार बनाता तो खजरज वहां से कोई चीज नहीं खरीदते थे, और अगर खजरज कबीला बाजार बनाता तो औस। यहूदियों ने इनकी ये लड़ाई देखकर इसका सबसे बड़ा फायदा उठाया और मदीना का मेन बाजार अपने इलाके में बनाया, ताकि मदीना के सारे लोग इसी बाजार से सामान खरीदे, जिसकी वजह से मदीना की सारी इकोनॉमी यहूदियों के इसी बाजार से चलती थी। और मदीना की इकोनॉमी का सारा कंट्रोल सिर्फ यहूदियों के पास, और वो हमेशा कोई ना कोई साजिश जरूर करते रहते हैं कि अरबियों की आपस में ये जो लड़ाइयां चल रही है ये कभी खत्म ना हो, क्योंकि यहूदियों को पता था कि अगर औस और खजरज की आपस में ये लड़ाई खत्म हो गई तो यहूदियों की इकोनॉमी भी टूट जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत करके आए तो उनके साथ सिर्फ मक्का के गरीब सहाबी नहीं, बल्कि कुछ बहुत अमीर बिजनेसमैन भी साथ आए, जिनमें से टॉप ऑफ द लाइन वर अब्दुर्रहमान बिन औफ और हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो मक्का के सबसे रिच लोगों में से एक थे, और जिन्होंने अपना सब कुछ मक्का में छोड़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना हिजरत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो लोग मदीना हिजरत करके आए, उनके पास रहने की जगह थी और ना कोई बिजनेस। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से आए हुए मुहाजिरीन को मदीना के अंसार के घरों में सेटल किया। अब्दुर्रहमान बिन औफ, जो मक्का के सबसे रिच लोगों में से थे, उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के सबसे रिच लोगों में से एक साद बिन रबी के साथ सेटल किया। साद बिन रबी के पास जो कुछ भी था उसका आधा उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देने की ऑफर की, लेकिन अब्दुर्रहमान बिन औफ ने उन्हें कहा कि थैंक यू वेरी मच, लेकिन मुझे इनमें से किसी चीज की जरूरत नहीं, मुझे सिर्फ बाजार का रास्ता दिखाएं। तो वो अब्दुर्रहमान बिन औफ को मदीना के बाजार, यहूदियों के बाजार लेकर आया। वहां उन्होंने देखा कि मदीना की सारी इकोनॉमी का कंट्रोल यहूदियों के पास है, और इस सारी मोनोपोली को एक यहूदी अबू राफे कंट्रोल करता है, जो इस पूरी मार्केट की प्राइसेस सेट करता है, जिससे सिर्फ यहूदियों को फायदा होता है और अरबियों के कारोबार को सिर्फ नुकसान होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आकर देखा कि यहूदियों ने मदीना की इकोनॉमी को 3 तरह से कंट्रोल कर रखा है। मार्केट, मतलब मदीना की वाहिद मार्केट यहूदियों के कंट्रोल में थी, जो आज तक पूरी दुनिया की मार्केट इन्हीं की कंट्रोल में है। सूद, अगर इकोनॉमी यहूदियों के कंट्रोल में थी तो मदीना के अरब क्यों इसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं उठाते थे? क्योंकि यहूदियों ने अरब लीडर्स को सूद पर बहुत ज्यादा कर्जा दे रखा था, जिसकी वजह से अरब लीडर्स इन कर्जों में फंसकर हमेशा यहूदियों के गुलाम रहते थे, जो आज भी सूद की वजह से पूरी मुस्लिम दुनिया इनकी गुलाम है। एंटरटेनमेंट, यहूदियों ने अरबियों को नाच गाने और गेम्स में फंसाया हुआ था, ताकि उनको कभी इन चीजों का एहसास ना हो, जो आज भी पूरी दुनिया की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री इन्हीं की कंट्रोल में है। It's a lot of juice, like a lot. और मदीना की सारी अल्कोहल, शराब की इंडस्ट्री भी इन्हीं यहूदियों के कंट्रोल में थी, जिससे यहूदी बहुत पैसा कमाते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के फौरन बाद इस सिस्टम को 180 डिग्रीज बदलना शुरू किया। हिजरत के बाद जब मोस्ट ऑफ मदीना मुसलमान हो गया तो यहूदियों ने मुसलमानों को भी सूद के जरिए कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन कुरान में अल्लाह ने आहिस्ता आहिस्ता सूद पर पाबंदी लगा दी, जिसके बाद मदीना के सारे मुसलमानों ने यहूदियों से सूद लेना बंद कर दिया, जिसके बाद पहली दफा मदीना के लोग यहूदियों के कर्जों और गुलामी से निकलकर आजाद हो गए, जिससे यहूदियों की ताकत का एक बहुत बड़ा सेक्टर टूट गया। इस्लाम कबूल करने के बाद मदीना के मुसलमानों ने अपने पुराने जहालत की रिवायात सारी खत्म कर दी, और कुरान ने भी आहिस्ता आहिस्ता शराब पर पाबंदी लगा दी, जिसके बाद यहूदियों के सारे बेहयाई के अड्डे
اور میخانے بند ہو گئے. زبردستی نہیں، بس کیونکہ وہاں کوئی مسلمان جاتا ہی نہیں تھا، جس سے یہودیوں کا ایک اور بہت بڑا سورس آف انکم ختم ہو گیا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو آپشنز تھے. یا تو یہودیوں کے بازار اور پروڈکٹس کا فل فلیج بائیکاٹ کر دیا جائے، اور یا مدینہ میں ایک ایسا نیا بازار بنایا جائے جو میرٹ کی بیسس پر یہودیوں کے بازار کی طاقت کو ختم کر دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بائیکاٹ نہیں کیا، بلکہ مسجد نبوی کے بالکل قریب ایک نیا بازار بنایا، اور جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کنٹرول کرنے لگے. اور اس بازار کو بالکل ماڈرن طریقے سے بنایا گیا، جس میں دکانوں کے درمیان 2 اونٹ یا آج کے زمانے میں 2 گاڑیوں کے گزرنے کی جگہ تھی، جبکہ یہودیوں کا بازار بہت کنجسٹڈ اور ہر ٹائم رش سے بھرا ہوا ہوتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بازار میں ایک پراپر پولیس سسٹم بھی بنایا تاکہ کوئی کسی پر ظلم نہ کر سکے، اور ساری ٹریڈز کا ایک رجسٹری سسٹم بھی بنایا. اب مسئلہ یہ تھا کہ یہودیوں نے مدینہ کے لوگوں کو بزنس سے بہت دور کر دیا تھا، جس کی وجہ سے مدینہ کے لوگ بزنس کرنے میں اتنے انٹرسٹڈ نہیں تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لوگوں کو بزنس مائنڈڈ اور بزنس کی طرف موٹیویٹ کرنے کے لیے فرمایا کہ جو شخص بھی ہمارے اس بازار میں بزنس کرے گا وہ ایسا ہی ہے کہ کوئی اللہ کی راہ میں جہاد کرے. مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بزنس اور جہاد کو ایک بنا دیا، جس کے بعد جس طرح مسلمان بدر، احد، خندق میں اپنے سے کئی بڑی فوج کے ساتھ لڑتے تھے، اسی طرح اب مسلمان بزنس کو بھی جہاد سمجھ کر محنت کرنے لگے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بہتر مال وہ ہے جو انسان خود کمائے، جس کی وجہ سے بہت سارے نوجوان بھی بزنس کی طرف بڑھنے لگے. اب ایسا ہی ایک بزنس ہے اسلامک ہیبیٹیٹ، جس میں یو کین فائنڈ امیزنگ پروڈکٹس جیسے کہ ٹریسنگ قرآن، جس سے آپ قرآن سمجھنے کے ساتھ ساتھ عربک لینگویج اور عربک کیلیگرافی دونوں سیکھ سکتے. اینڈ آلسو یہ امیزنگ دعا کارڈز جن سے آپ سارے امپورٹنٹ دعاؤں کو ہمیشہ یاد رکھ سکتے ہیں. لنک ان دی ڈسکرپشن، چیک دم آؤٹ. یہودی اپنے بازار میں باہر سے آنے والے قافلوں کو ہمیشہ دھوکہ دے کر کم پیسے دیا کرتے تھے، لیکن مسلمانوں کے بازار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے انسانوں کو بالکل ایکول اور برابر رائٹس دی، جس سے سارے قافلے یہودیوں کے بجائے مسلمانوں کے بازار کی طرف آنے لگے، اور آہستہ آہستہ مسلمانوں کے بازار کی اکانومی یہودیوں کے برابر ہونے لگی. یہودیوں کے بازار میں امیر لوگ غریبوں پر بہت ظلم کرتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مزدور کی تنخواہ اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اسے دی جائے. جو مزدور کے لیے تو اچھا تھا ہی، لیکن مزدور یہ پیسے لے کے کہاں جائے گا؟ وہ اسی بازار سے کوئی اور چیز خریدے گا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کے بازار میں ٹرانزیکشنز بہت تیزی سے ہونے لگی، اور لوگوں کے درمیان کیش فلو اس بازار میں بہت تیزی سے بڑھنے لگا، اور آخر مسلمانوں کا یہ بازار یہودیوں سے آگے نکلنے لگا. اور عبد الرحمن بن عوف یہودیوں کے بازار میں ابو رافع کی طاقت ختم کر کے وہاں کے سب سے طاقتور بزنس مین بن گئے، اور اس طرح مدینہ کے مسلمانوں کے پاس یہودیوں سے زیادہ پیسہ آنے لگا. لیکن انہوں نے اپنا پیسہ یہودیوں کی طرح جمع نہیں کی، بلکہ اپنے مال سے باقی غریب مسلمانوں کی مدد کی، جیسے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بزنس کی طاقت سے ایک یہودی سے کنواں خرید کر مدینہ کے مسلمانوں کے لیے پانی بالکل فری فراہم کیا. لیکن یہودی یہ سب دیکھ کر بالکل بھی خوش نہیں تھے، کیونکہ پہلے ان کا خیال تھا کہ مسلمان ہمارا کیا بگاڑ لیں گے، ہم ان کو بھی غلام بنا کر اور زیادہ پیسہ کمائیں گے. اسی لیے جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ آئے تو یہودیوں نے مسلمانوں کے ساتھ ایگریمنٹ کی کہ وہ مسلمانوں کے خلاف کبھی کسی کا ساتھ نہیں دیں گے. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں نے ان کی اکانومی کو کرش کر دیا تو انہوں نے کچھ ہی سال بعد خندق کی جنگ میں مسلمانوں سے کیا ہوا ایگریمنٹ توڑ دیا اور مسلمانوں کے خلاف مکہ والوں کا ساتھ دیا، جس کے بعد مسلمانوں نے انہیں سزا بھی دی. اور اس طرح کچھ ہی سالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی لڑائی اور بغیر کسی زبردستی کے یہودیوں کی اکانومی مدینہ میں ہمیشہ کے لیے ختم کر دی، اور مدینہ کی پوری اکانومی کا کنٹرول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آیا. اور کچھ ہی سالوں بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں رومن اور پرشین امپائر دونوں فتح کرنے کے بعد دنیا کے سب سے بڑے سپر پاور مسلمان بنے. دنیا کی سب سے پاورفل سٹی مدینہ، اور آف کورس دنیا کا سب سے پاورفل بازار مدینہ کا یہی بازار بنا، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت محنت سے بنایا تھا. اور یہاں اس بازار میں بزنس کرنے والے دنیا کے سب سے امیر لوگ بنے. مطلب اس وقت دنیا کے سب سے امیر لوگ مدینہ میں رہتے تھے. اور فن فیکٹ، آج بھی دنیا کے سب سے امیر لوگ بل گیٹس اور جیف بیزوس امریکہ میں ایک چھوٹے سے علاقے مدینہ میں رہتے ہیں. حضرت عمر کے دور میں جب مدینہ کا یہ بازار اپنی پیک پر تھا اور جسے کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا، تو اس بازار کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک بہت مضبوط شخص کی ضرورت تھی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس اتنے مشکل کام کے لیے ایک عورت شفا بنت عبداللہ کو اس مارکیٹ کا کنٹرولر بنایا، اور بعد میں انہیں پورے عراق کا
हेल्थ मिनिस्टर भी बनाया गया, विच मीन्स मुसलमानों की इस अजीम खिलाफत की एडमिनिस्ट्रेशन में औरतों का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। आहिस्ता आहिस्ता मदीना के इस बाजार से लोग पूरी दुनिया में फैल गए और इन्हीं रूल्स और प्रिंसिपल्स पर बिजनेस करने लगे जो उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए थे, जिससे दुनिया के बहुत सारे लोग इंस्पायर होकर इस्लाम की तरफ आने लगे। जैसे कि आज दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क इंडोनेशिया सिर्फ मुसलमान बिजनेसमैन से इंस्पायर होकर मुसलमान बना। आज भी यहूदियों ने पूरी दुनिया को उन्हीं 3 तरीकों से अपने कंट्रोल में कर रखा है और जिसे तोड़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी सुन्नतों में से एक है। इस्लामिक हैबिटेट, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, सब्सक्राइब। आज की वीडियो में इन्होंने बताया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना हिजरत करने से पहले वहां पे 3 कबाइल थे, 2 अरब कबाइल थे जो आपस में हमेशा लड़ते रहते थे और तीसरे यहूदी थे। उन दोनों के लड़ने की वजह से यहूदियों ने फायदा उठाया और उनका जो इकॉनमी थी, बाजार जो था वो अपने पास बना लिया और सारी इकॉनमी पे कंट्रोल कर लिया और उनको सूद पे कर्जे देते थे ताकि वो हमारे खिलाफ बोल ना सके। और तीसरा उनको एंटरटेनमेंट पे लगाया हुआ था। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना तक तशरीफ लाए तो उन्होंने ये सब सारा निजाम देखा कि सारी चीजें यहूदियों के कंट्रोल में है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी के करीब ही बाजार बनाया। फिर उन्होंने तिजारत शुरू कर दी और देखते ही देखते यहूदियों की जो इकॉनमी थी वो कम होना शुरू होगी और मुसलमानों की जो इकॉनमी थी वो ज्यादा बढ़ना शुरू होगी, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके साथ एक जैसा सलूक किया। और देखते ही देखते मदीना में मुसलमान सबसे ज्यादा अमीर लोग बन गए। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मुझे दे इजाजत, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।